अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, मैं एहतिशाम निज़ामी कासमी। उम्मीद है आप सब लोग खैर व आफ़ियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सब लोगों को सदा शाद व आबाद रखे, आमीन। एक बहुत ज़रूरी ख़बर है जमीयतुल उलमा हिंद की जानिब से। नाज़रीन, भारत में मुसलमानों की फ़िक्र को लेकर, मुसलमानों को लेकर हमारे उलमाए किराम रोज़ बरोज़ बड़ी कोशिशें कर रहे हैं, बड़ी जिद्दोजहद कर रहे हैं। ये भी एक बहुत बड़ी कोशिश है अगर मुसलमान समझे, अगर अवाम उलमा का साथ दे। आप सभी देखने वालों से अपील है, इस ज़िम्मेदारी को समझते हुए आप इस बात को सुने और दूसरे लोगों तक इस बात को पहुंचाने की कोशिश करें। वीडियो को अभी से लाइक कर दे ताकि यूट्यूब और फेसबुक वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाए। ख़बर है जमीयतुल उलमा हिंद मौलाना महमूद मदनी की जानिब से। स्क्रीन पर आप जमीयतुल उलमा हिंद का लेटर पैड देख सकते हैं। इस लेटर पैड के ज़रिए इस अहम ख़बर से हम सब लोगों को आगाह किया गया है। इसमें क्या लिखा गया है हम आपको बताने की कोशिश कर रहे हैं। इसमें लिखा है, दीनी तालीमी बोर्ड जमीयतुल उलमा हिंद की मजलिस आमिला का अहम इजलास मुनक़िद। आइंदा 15 साला मनसूबे के तहत 1 करोड़ बच्चों को मकातिब दीनिया से जोड़ने का अज़्म। नई दिल्ली 22 अगस्त 2025। मदनी हाल सदर दफ्तर जमीयतुल उलमा हिंद नई दिल्ली में दीनी तालीमी बोर्ड जमीयतुल उलमा हिंद की मजलिस आमिला का अहम इजलास मुनक़िद हुआ, जिसकी सदारत मौलाना मुफ्ती अबुल कासिम साहब नोमानी मोहतमिम दारुल उलूम देवबंद व सदर दीनी तालीमी बोर्ड ने की। इस मौके पर जमीयतुल उलमा हिंद के सदर मौलाना महमूद असद मदनी, नाज़िम उमूमी दीनी तालीमी बोर्ड मौलाना मुफ्ती मोहम्मद सलमान मंसूर पूरी, सदर मजलिस कायमा जमीयतुल उलमा हिंद मौलाना रहमतुल्लाह मीर कश्मीरी, नाज़िम उमूमी जमीयतुल उलमा हिंद मौलाना हकीमुद्दीन कासमी और मुआविन नाज़िम उमूमी दीनी तालीमी बोर्ड मौलाना मुफ्ती अफ़ान मंसूर पूरी समेत कई मुमताज़ शख्सियात शरीक हुई। इजलास में मकातिब के इस्तिहकाम और फ़रोग़ से मुताल्लिक़ मुतअद्दिद अहम तजावीज़ पर गौर हुआ। ख़ास तौर पर आइंदा के लिए 15 साला मनसूबा पेश हुआ, जिसे मंजूरी दी गई। इसके मुताबिक 1 करोड़ बच्चों को मुनज़्ज़म मकातिब में दाखिल कराया जाएगा। फ़िलहाल 26 लाख तलबा व तालिबात जमीयतुल उलमा हिंद से मुल्हिक़ मकातिब में ज़ेर तालीम हैं। इसी के साथ दीनी तालीमी बोर्ड के तारुफ़ के लिए एक जामे और फ़आल वेबसाइट के क़याम की भी मंजूरी दी गई है। इस मौके पर अपने सदारती ख़िताब में मौलाना मुफ्ती अबुल कासिम साहब नोमानी मोहतमिम दारुल उलूम देवबंद ने कहा कि मकातिब दीनिया उम्मत के बका व तहफ़्फ़ुज़ की बुनियाद हैं। अगर मकातिब बाकी हैं तो दीन बाकी है, और अगर मकातिब कमज़ोर हो जाएँ तो नई नस्ल के ईमान व अमल में कमज़ोरी आ जाएगी। लिहाजा ये हमारी अव्वलीन ज़िम्मेदारी है कि मकातिब को मजबूत और मुनज़्ज़म बनाया जाए। मकातिब में तालीम हासिल करने वाले बच्चे न सिर्फ कुरान पढ़ते हैं बल्कि अपनी ज़िंदगी की बुनियाद दीन पर उस्तवार करते हैं। उन्होंने मज़ीद कहा कि आज के बदलते हालात में मकातिब को रस्मी इदारे न समझा जाए बल्कि जदीद तकाज़ों के मुताबिक उन्हें मुअस्सिर और फ़आल बनाया जाए। निसाब को सहल और मुअस्सिर बनाने और असातिज़ा की तरबियत पर ज़ोर देते हुए उन्होंने कहा कि यही मिल्लत के रोशन मुस्तक़बिल की ज़मानत है। सदर जमीयतुल उलमा हिंद मौलाना महमूद असद मदनी ने अपने कलीदी गुफ्तगू में मकातिब के फ़रोग़ को मिल्लत की अहम तरीन ज़िम्मेदारी बताते हुए कहा कि मुल्क के 100% बच्चों को बुनियादी तालीम से वाबस्ता किया जाए। इस वक्त सबसे बड़ी ज़िम्मेदारी यह है कि हम अपने बच्चों को दीनी तालीम से आरास्ता करें ताकि वो ईमान और अक़ीदे के साथ अपनी तहज़ीब और रिवायात के भी मुहाफ़िज़ बन सके। अस्सलामुअलैकुम, हम आपके लिए लेकर आए हैं बेहतरीन अल नुसरत ब्रांड के इंडियन प्रोडक्ट। रोज़मर्रा के इस्तेमाल होने वाली कुदरती चीज़ें। ये तमाम प्रोडक्ट हलाल प्रोडक्ट हैं। एक मरतबा आप हमें खिदमत का मौका दीजिए। इन तमाम चीज़ों को हासिल करने के लिए स्क्रीन पर दिए गए नंबरात पर आप राब्ता कर सकते हैं। आप हमारी कंपनी के डिस्ट्रीब्यूटर बनना चाहते हैं तो बहुत कम रकम से हमारे साथ जुड़ सकते हैं। अगर आप पर्सनल तौर पर इनको हासिल करना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप वहां पर जाकर के इसको हासिल कर सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम। दीनी तालीमी बोर्ड के नाज़िम उमूमी मौलाना सैयद मोहम्मद सलमान मंसूर पूरी ने अर्ज़ हाल पेश करते हुए कहा कि खुसूसन ऐसे हालात में जब कौमी तालीमी पॉलिसी के तहत असरी इदारों को एक मखसूस तहज़ीब में रंगने की मुनज़्ज़म कोशिशें जारी हैं, मिल्लत के हर फ़र्द की ज़िम्मेदारी है कि वो अपने बच्चों और बच्चियों को ईमान पर साबित कदम रखने के लिए
دینی تعلیم و تربیت سے غفلت نہ برتے۔ اسی تقاضے کو سامنے رکھتے ہوئے دینی تعلیمی بورڈ جمعیت علماء ہند ایک عرصے سے پورے ملک میں مکاتب کے قیام اور ان کی تنظیمی و تعلیمی بہتری کے لیے کوشاں ہیں۔ الحمدللہ صدر جمعیت علماء ہند مولانا محمود اسد مدنی کی خصوصی توجہ سے اس شعبے کی فعالیت میں روز افزوں ترقی ہو رہی ہے۔ گزشتہ 9 ماہ کے دوران دہلی، یو پی، اتراکھنڈ، راجستھان، ایم پی، گجرات، ہریانہ، بہار، مغربی بنگال، جھارکھنڈ اور آسام کے مختلف علاقوں میں متعدد تربیتی پروگرام منعقد ہوئے، جن میں مجموعی طور پر 90 سے زائد نگراں حضرات اور 2212 معلمین نے شرکت کر کے تربیت حاصل کی۔ اسی طرح مختلف مقامات پر معلمات کے تربیتی کیمپ بھی لگائے گئے، جن میں 64 معلمات نے تربیت حاصل کی، اور وہ اس وقت مختلف مقامات پر خواتین کے مکاتب کامیابی کے ساتھ چلا رہی ہیں۔ فی الحال دینی تعلیمی بورڈ سے وابستہ مکاتب کی تعداد 55,000 سے زائد ہے، تاہم ملت کی مجموعی ضرورت اور تقاضوں کے مقابل یہ تعداد اب بھی بہت قلیل یعنی بہت تھوڑی ہے۔ اجلاس میں دیگر کئی اہم تجاویز منظور ہوئی۔ مجلس کا آغاز مفتی محمد عفان منصور پوری کی تلاوت سے ہوا، جبکہ صدر دینی تعلیمی بورڈ مولانا مفتی ابوالقاسم نعمانی کی دعا پر مجلس مکمل ہوئی۔ اس اہم اجلاس میں مولانا مفتی ابوالقاسم صاحب نعمانی، صدر دینی تعلیمی بورڈ و محتمم دارالعلوم دیوبند اور صدر جمعیت علماء ہند مولانا محمود اسد مدنی کے علاوہ مفتی سید محمد سلمان منصور پوری، مولانا رحمت اللہ میر، مولانا حکیم الدین قاسمی، مولانا صدیق اللہ چودھری، مولانا کلیم اللہ خان، پروفیسر نعمان شاہ جہان پوری، حافظ ندیم احمد صدیقی، مولانا عبدالقادر آسام، مولانا عبدالقوی حیدرآباد، مولانا نیاز احمد فاروقی، مفتی شمس الدین بجلی بنگلور، مفتی انعام الحق حیدرآباد، مولانا ایوب راجستھان، مولانا اسد راجستھان، مفتی محمد روشن مہاراشٹرا، مولانا ابراہیم مہاراشٹرا، مولانا محبوب حسن آسام، مولانا ارشد خان مغربی بنگال، مولانا نعمت اللہ دمکا، مولانا صہیب تامل ناڈو، مفتی جمیل الرحمن پرتاپ گڑھ، قاری عبدالسمیع دہلی، مولانا مصدق حسین حیدرآباد، مفتی امداد الاسلام مغربی بنگال، مفتی احترام قاسمی اتراکھنڈ، مولانا خالد انور کشن گنج، مولانا خالد عبداللہ ہریانہ اور مولانا سید حافظ عاصم عبداللہ بنگلور، مولانا قمر الزماں ناگالینڈ، طفیل احمد فردوسی ناگالینڈ شامل ہیں۔ میرے بھارت کے پیارے مسلمان بھائیوں، ہمارے علماء کرام ہماری بہت فکر لے رہے ہیں، بہت کوششیں کر رہے ہیں، ہر طریقے سے کوشش کی جا رہی ہے کہ مسلمان بچوں کو کیسے متحرک کیا جائے، کیسے دینی تعلیم سے آراستہ کیا جائے، کیسے بچیوں کو اور بچوں کو ارتداد سے بچایا جائے، پوری کوششیں کی جا رہی ہیں۔ بس اب ہمیں کیا کرنا ہے؟ ہمیں اللہ سے دعا کرنی ہے اپنے اعمال کو درست کرنے کی، اور ہمیں کوشش کرنی ہے کہ ہم اپنے ان علماء کرام کا ساتھ دیں، جو کہے اس پر عمل کرے، جس طرح کہا جائے اس کو کرنے کی کوشش کرے۔ انشاءاللہ بہت جلد، بہت کم وقت میں ایک بہت بڑی تبدیلی دیکھنے کو ملے گی۔ اللہ تعالی ہم سب کے حال پر رحم فرمائے، اللہ تعالی ہمارے ملک میں امن و امان کی صورتحال قائم فرمائے، بھارت کے مسلمانوں کی جان، مال، عزت، آبرو کی مکمل حفاظت فرمائے، آمین۔ آپ سبھی دیکھنے والوں کا بہت بہت شکریہ۔ اس ویڈیو کو دوسرے لوگوں تک پہنچائے، اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اس ویڈیو کے کمنٹ میں دوستو ایک پیارا سا دعائیہ جملہ ضرور لکھے اور ویڈیو کو دوسرے لوگوں کے ساتھ شیئر کر دیجیے، جزاک اللہ۔ اللہ تعالی ہم سب کے حال پر رحم فرمائے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔